बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हुसैन थेबो। आज के प्रोग्राम में हम जायज़ा लेंगे आज से पूरा एक साल पहले, आज 10 मई 2026 है और 10 मई 2025 को हमने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की। अल्हम्दुलिल्लाह जो कामयाबी हमें मार्काए हक़ को फ़तह करने के बाद मिली और उसके बाद हम बने बुनियानुल मरसूस। ये अल्हम्दुलिल्लाह एक साल की जो फ़तह थी, जो हमें उसके रिज़ल्ट्स मिले, वो भी आज उन पे भी हम डिस्कस करेंगे। और आज मैं कोशिश करूँगा कि आज जो हमारा ईद का दिन है, जिसको हम 10 मई कह रहे हैं, जिस दिन हमने एक 4 गुना बड़े बदबूदार मुल्क से एक जंग जीती। ये वो मुल्क है जिसका नाम हिंदुस्तान है और उसकी जो आइडियोलॉजी है, उसके जो लीडर हैं, उसके जो सो कॉल्ड एक टेररिस्ट हैं जिनका नाम नरेंद्र मोदी है। उन्होंने ये समझा था कि मैं एक बदमाश, मैं एक इस रीजन का गुंडा बनूंगा, लेकिन हुआ ऐसे कि उनको हमारे अफवाज पाकिस्तान ने धूल चटा दी। आज हम इसी टॉपिक पे हमारे मुख्तलिफ मेहमानों से बात करेंगे। आइए हम बात करते हैं अपने मेहमानों की। आज हम मुख्तलिफ हस्तियों से बात करेंगे और उनसे हम बात ये करेंगे कि ये जो हमें मार्का हक़ की फ़तह मिली और जिसके बाद हमारी दुनिया में एक इमेज बिल्डिंग हुई है, और उसी पे बात करने के लिए हमारे साथ एक हस्ती मौजूद हैं, काजी असद आबिद साहब, जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। सिंध के बहुत बड़े लेजेंड और बहुत बड़ी फैमिली से इनका ताल्लुक़ है। इनका काम लिखना, पढ़ना, पढ़ाना और सोचना और आइडियाज़ ऑफलोड करना। काजी साहब से पूछते हैं कि ये जो मार्का हक़ में हमें एक साल पहले एक इतने बड़े दुश्मन से फ़तह मिली, वो काजी साहब कैसे देखते हैं? सर, मैं 2 लफ्ज़ों में बयान करूँगा कि इट वाज रिमार्केबल विक्ट्री फॉर पाकिस्तान। और माशाल्लाह हमने जो अपने न सिर्फ पड़ोस आसपास के लोगों को, लेकिन दुनिया को जो दिखाया, इसकी कोई मिसाल तारीख़ में नहीं मिलती है। तो मैं समझता हूँ कि हमारे आर्म फोर्सेस को इस पर जितनी मुबारकबाद दी जाए उतनी कम है। माशाल्लाह मार्का हक़ के 1 साल कंप्लीट हो गया है। उसकी सालगिरह आज आप भी सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो हम भी आपके साथ शरीक हैं इस बड़ी रिमार्केबल अचीवमेंट पे। मैं समझता हूँ कि ये इसका एक एवरलास्टिंग इम्प्रेशन है, जो कि हमारी नई जनरेशन, जिन्होंने पिछली वॉर्स नहीं देखी थी, पिछली जंगें नहीं देखी थी या उनको कोई एक्सपीरियंस नहीं था, उन्होंने इस जो पिछले साल हमारे आर्म फोर्सेस ने जो अचीवमेंट की है, जो विक्ट्री हासिल की है, तो ये एक नई जनरेशन के लिए बहुत बड़ी एजुकेशन है, बहुत बड़ी उन्होंने जो आई विटनेस बने हैं इसके। तो मैं समझता हूँ कि ये एक फॉर ऑल द टाइम्स टू कम ये एक लैंडमार्क विक्ट्री थी। ये एक लैंडमार्क विक्ट्री थी जिसकी मैं फिर कहूँगा कि कोई मिसाल मुझे याद नहीं। मैंने 65 की वॉर देखी, वो भी हमने जीती, उसमें भी हम कामयाब हुए, लेकिन ये है कि इसका जो इम्प्रेशन है वो एक एवरलास्टिंग इम्प्रेशन होगा। काजी साहब, आपका काम और आपकी जो फैमिली है, पूरी फैमिली लिखना, पढ़ना, पढ़ाना, आइडियाज़ ऑफलोड करना, लोगों के ब्रेन बिल्डिंग करना, इमेज बिल्डिंग करना, परसेप्शन क्रिएशन करना। आप देखें कि ये जो ख़ास तौर पे मार्का हक़ के फ़तह के बाद जो हमारी एक इमेज बिल्डिंग और परसेप्शन क्रिएशन दुनिया में हुई है, और जिसका रिज़ल्ट आज ये है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब भी फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब से बात कर रहे होते हैं, तो ईरानी लीडरशिप भी यहीं देख रही होती हैं, तो दुनिया की नज़रें भी पाकिस्तान के ऊपर होती हैं कि ये जो हम सालिसी का एक किरदार अदा कर रहे हैं। इस पूरे एपिसोड को आप कैसे देख रहे हैं?
میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے طور پر بھی دیکھا جا سکتا ہے اس کو، کہ ایک کانفیڈنس ہماری قوم کا، ہماری پوری آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکستانی قوم کا ایک امیج، اس کی یہ جو ایک کانفیڈنس بلڈنگ ہوئی ہے تو اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، بڑی بہترین کانفیڈنس بلڈنگ ہوئی ہے۔ اور یہ یعنی ہم آج ہمارا پاسپورٹ جو ہے بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، ورنہ دنیا یہ آ کے کہتی تھی کہ یہ آپ کے گرین پاسپورٹ کا تو کوئی وزن رہا ہی نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں اس ایپیسوڈ کے بعد ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے یہ، اور ہمارے جو آج کل ہم دنیا کی نظروں میں ہماری قدر جو بڑی ہے وہ ماشاءاللہ اس کی مثال نہیں ملتی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سردار منگن سنگھ، جو سکھ یوتھ آرگنائزیشن کے پریزیڈنٹ ہیں سندھ کے۔ سر، یہ جو بہت بڑی ایک ہمیں کامیابی ملی، خاص طور پہ آج کے دن، آج 10 مئی ہے اور مارکہ حق میں جو ہمیں یہ فتح ملی ہے، آپ اس کو کیسے دیکھیں؟ میں سب سے پہلے سید عاصم منی فیلڈ مارشل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جن کی بدولت انہوں نے جو جنگ جیتی، ہم جو سکھ اور چین کی نیند سو رہے ہیں ان کی بدولت ہے، کیونکہ انہوں نے جو انڈیا کو جو سبق سکھایا ہے، یہ پوری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان سے جو بھی دشمنی کرتا ہے اس کا انجام یہی ہوتا ہے، جو بنیاد مرصوص میں جو مارکہ حق میں کامیابی ملی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ پاسٹر امجد فاروق صاحب موجود ہیں، جو ایک کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ آئے ہم ان سے پوچھتے ہیں، سر آپ سب سے پہلے اپنا تعارف کرائیں اور اس کے بعد یہ بتائیں کہ جو 10 مئی کو مارکہ حق ہوا، جس میں ہمیں ایک بہت بڑی فتح حاصل ہوئی، اور اس کے بعد جو پاکستان کی امیج بلڈنگ ہوئی، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ ہمارے افواج پاکستان کا رول اور فیلڈ مارشل حافظ سید عاصم منیر صاحب کا؟ سب سے پہلے میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ میرا پورا نام پاسٹر امجد فاروق ہے اور میں فیتھ پریئر منسٹری پاکستان کا چیئرمین ہوں۔ خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں مارکہ حق کے لیے، اور آج ہمارے لیے بڑی خوشی کا دن ہے اور شادمانی کا دن ہے، کیونکہ اس روز افواج پاکستان نے ایک بہت بڑی فتح حاصل کی۔ ہمارا دشمن جو داڑے مارتا پھر رہا تھا، اس کو مٹی کی دھول انہوں نے چٹائی، اور خدا کا شکر ادا کرتے ہیں سید عاصم منیر صاحب کے لیے، اور اسی طرح وزیر اعظم پاکستان کے لیے، جن کی کوششوں نے ہم نے فتح کو حاصل کیا۔ اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کو وہ عزت ملی، وہ مقام ملا۔ ہمارے سفارتی تعلقات بہت زیادہ ریز ہو گئے ہیں، اور اسپیشلی امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بڑے اچھے ہوئے ہیں، اور پوری دنیا میں ہم کو بڑی عزت ملی ہے، اور آج ملک پاکستان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ہم بڑے پراؤڈ فیل کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ خدا تعالیٰ ملک پاکستان کو ہمیشہ اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، تاکہ ہمارا ملک پاکستان اسی طرح ترقی کی منازل کو طے کرتا رہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔ جی، اس وقت ہمارے ساتھ سینیٹر پاکستان پیپلز پارٹی کرشنا کماری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو اپنی کمیونٹی کو بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا ایک ایگزامپل ہے ہمارے پاکستان میں کہ ہمارے پاس کوئی بھی ڈفرنس نہیں ہے۔ یہاں پہ ہم جتنے بھی پاکستانی رہتے ہیں وہ سارے کے سارے پاکستانی ہیں، اور ان کا کوئی بھی کسی بھی اگر رنگ، نسل، قوم، ذات پات سے ہو۔ تو کرشنا ہماری بہن ہے، اور ان کے بھائی بھی ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، اور وہ بھی اس وقت ایڈوائزر بھی رہے سی ایم سندھ کے، اسپیشل اسسٹنٹ بھی رہے، اور کوئی وہ بھی نہیں ہے کہ بہت ہی بڑے کوئی ایلیٹ فیملی ہوتی ہے تو اس سے بڑے ہمبل بیک گراؤنڈ سے لوگوں کی خدمت کرنے والے، اپنے علاقے میں کام کرانے والے۔ کرشنا صاحب، آپ یہ بتائیں، یہ جو 10 مئی کو ایک ہمیں فتح حاصل ہوئی ہندوستان کے ہاتھوں، جو ہمیں فتح ہوئی اور ہندوستان کو بری طرح سے شکست ہوئی، آپ اس کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ اور آپ یہ بھی بتائیں کہ ہمارے پاکستان میں جو خاص طور پہ
मैं तो उनको माइनॉरिटीज़ कहता ही नहीं हूँ, मैं कहता हूँ हिंदू, मैं मुसलमान, वो क्रिश्चियन, वो कोई मेजॉरिटी और ऐसा कुछ भी नहीं है। आप कितने सेफ, सबसे पहले ये बताएं मार्का हक। बिल्कुल हमें आज इतना खुशी की बात है कि हमने पूरी दुनिया को दिखा दिया है कि पाकिस्तान अमन चाहता है, पीस चाहता है और इंसानियत का दर्स देता है। मोदी की जो सियासत थी वो झूठ पे मबनी थी, वो झूठ का निकाब पहन के लोगों में, पूरी दुनिया में ये पाकिस्तान का बता रहा था कि पाकिस्तानी जो है दहशतगर्द है और ये और वो है। लेकिन उनका हमारी पाक फौज ने, हमारे सिक्योरिटी इदारों ने मुंह तोड़ वो जवाब दिया है जो उनके सातों नस्लें ईजाद करेंगी। और हम सब अपने वतन के लिए और हर वक्त हमारे जो पाकिस्तानी हैं, जो छोटे हो बड़े हो, मर्द हो औरत हो, हिंदू हो मुस्लिम हो, कोई भी हो, हम अपने इदारों के साथ है, पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तानी फोर्सेस के साथ है। और मोदी को अगर दोबारा उसने कोई ऐसी हरकत की तो मेरे ख्याल में कहीं छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी उसको। ज़बरदस्त। अगर मोदी ने दोबारा ऐसी कोई हरकत की तो उनको कहीं भी छुपने की जगह नहीं मिलेगी। ये एग्जाम्पल है हमारे मुल्क में, जिस तरह से हमारे हिंदू भाई हैं, आपने देखा हमारे क्रिश्चियन हैं, हमारे सिख बरादरान हैं, हर कम्युनिटी के लोग हैं हमारे पास, और वो इतने ही सारे इंडिपेंडेंट हैं। जिस तरह से हमारी बहन सेनेटर कृष्णा कुमारी साहिबा हैं। आए हम आगे बात करते हैं। आप कुछ बात करें? मैं ये कहना चाह रही थी कि जैसे पाकिस्तान बना तो इस्लाम के नाम पे है, लेकिन इसमें जो तमाम रहने वाले मज़ाहब एक ऐसा गुलदस्ता है जो हमेशा खुशबू फैलती है पूरी दुनिया में। बल्कि आज पूरी दुनिया पाकिस्तान की वाह कर रही है। और जो मोदी था वो एक निकाब, जमहूरियत का निकाब पहन के, लेकिन आज उसका चेहरा बेनकाब हो चुका है। तो ये और वहाँ आप जाके देखें तो मेरे ख्याल 15-16% है वहाँ मुस्लिम, लेकिन मोदी की पार्टी में एक भी मुस्लिम नहीं है। देखें, ये पूरी कौम को ख़ास तौर पे बयान मंसूर के 1 साल में मुबारकबाद। और जिस तरीके से फील्ड मार्शल थे यासिर मुनीर ने पूरी कौम को यकजा किया, इकट्ठा किया, और इतने बड़े दुश्मन को शिकस्त फाश थी, उसका मुंह काला किया, हज़ीमत उठानी पड़ी। और उसके बाद दुनिया को ये बता दिया कि पाकिस्तान एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट, मैच्योर, रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर मुल्क है। हमारी फ़ौज बहुत बैटल हार्डन्ड और मशहूर पेशावर है। और साथ ही साथ ये भी बताया कि पाकिस्तान ने जिस तरीके से पूरी कौम इकट्ठी की फील्ड मार्शल ने, क्योंकि ये फाइट एज ए नेशन, फ़ौज अकेले नहीं लड़ाई करती, पूरी फ़ौज लड़ती है, ये करके बताया। और आज इसके बाद जब हमने फिर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स एक हेडक्वार्टर बना लिया है जिस पे मल्टी डोमेन ऑपरेशन होते हैं, जिसमें तीनों सर्विसेज चीफ हैं, एयर रॉकेट कमांड है, फिर उसके बाद एयर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, साइबर वॉरफेयर, फिर उसके बाद लॉजिस्टिक्स, सारे इंटेलिजेंस। तो ये यूनिफाइड कमांड में बड़ा फ़र्क पड़ता है, जिसकी वजह से अब आप देखेंगे हम और आगे निकल जाएंगे। इंडिया को हमने साइबर वॉरफेयर में वार किया, फिर हमने उसके 8 जहाज़ गिरा दिए आपके सामने। हमने जहाँ जहाँ से उन्होंने मिसाइल फायर किए हमने वो एयर बेसिस उड़ा दिए, S-400 नकारा कर दिए। तो आज पाकिस्तान का स्टैचर दुनिया में आसमान पे चला गया। इंडिया का जो है वो समुद्र की तह में दफन हो गया। दिस इज़ द डिफरेंस। और आज देखें पाकिस्तान एक बड़ी सुपर पावर का मेडिएशन करा रहा है पीस में, वी आर पीस मेकर नाउ। सो आई थिंक अब दुनिया हमारी तरफ देख रही है। इंशाल्लाह आप देखेंगे आइंदा दिनों में पाकिस्तान बहुत इकनॉमिक और इंशाल्लाह तरक्की करेगा। सबसे पहले हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने ये हमें आज दिन अता किया जिसको हम अपनी फ़तह का दिन मना रहे हैं। और उसके बाद हमारी अफ़वाज पाकिस्तान की बहुत कुर्बानियाँ थी, और वो अल्लाह ताला ने उस दिन कुछ ऐसी गैबी मदद की कि हमसे 10 गुना बड़ा दुश्मन साइज़ में चारों खाने चित हो गया। और ना सिर्फ चारों खाने चित हो गया बल्कि आते कई सालों तक या कई दिहाई तक उसको ये हार, ये मार याद रहेगी। मैं दुआगो हूँ कि ये हार तो उनकी है, ये जीत हमारे लिए एक वो संग मील साबित हो कि अब हम कारोबार में, बिज़नेस में भी, इकॉनमी में भी इसी तरह तरक्की करें जैसे आज डिप्लोमेसी में कर रहे हैं।
آج پاکستان الحمدللہ اگر تیسری جنگ عظیم کو روکنے میں بچانے میں اگر کسی کا کوئی رول ہے الحمدللہ وہ پاکستان کا ہے، فیلڈ مارشل صاحب کا ہے، ہمارے ان کا ہے، پرائم منسٹر صاحب کا ہے. بہت بڑا کام ہے، یہ اللہ کا بہت احسان ہے. ہم سب جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں مارکہ حق جو ہے وہ تمام پاکستانیوں کے لیے فخر کی بات ہے. جو کارنامہ پاکستانی افواج نے ادا کیا، ہماری بری فوج نے، ہماری بحری فوج نے، ہماری فضائی فوج نے، میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کی تاریخ میں ویسی مثال نہیں ملتی کہ جہاں ہم نے اپنے نمبرز پورے نہ ہونے کے باوجود بھی دشمنوں کو منہ توڑ مقابلہ کیا، ان کو ایسی شکست دی کہ صدیوں وہ یاد رکھیں گے. اور ہم اس دن کو اس لیے مناتے ہیں کہ پاکستانی قوم کی امیدوں کو، پاکستانی قوم کی جو اچھی فتوحات ہیں ان کو لوگ یاد رکھیں کہ جو قربانیاں ہمارے نوجوانوں نے دی ہیں، جو قربانیاں ہماری پاک فوج نے دی ہے، ان قربانیوں کو ہم بھول نہیں سکتے. اور ہم ان کے احسان مند ہیں کہ آج کے دن انہوں نے پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا اور ہمیں جینے کا موقع فراہم کیا. ان کے نہ ہوتے ہوئے ہم جی نہیں سکتے تھے. آج الحمدللہ ہم فخر کے ساتھ اس دنیا میں جی رہے ہیں اور ہندوستان کو وہ منہ توڑ جواب دیا ہے کہ وہ صدیوں انشاءاللہ اس کو یاد رکھیں گے. آج جو ہے، آج یہاں کیا پورے پاکستان میں جو ہے مارکہ حق کی جو 1 سال مکمل ہوئے، اس کا جشن منایا جا رہا ہے. اللہ پاک کا بہت شکر گزار ہے کہ ایک 14 اگست ہم مناتے تھے. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ سلسلہ ہمیں سال میں مئی کے مہینے میں ایک اور خوشی منانے کا مل گیا مارکہ حق کا. اور یہ محفل جو ہے لازمی حسین طیبو صاحب نے سجائی ہے. آج انہوں نے سب کو جمع کرا ہے، تمام جو ہیں سیاسی پارٹی کے لوگ ہیں، تمام بزنس مین لوگ ہیں، ISPR سے بریگیڈیئر صاحب یہاں موجود ہیں. تو الحمدللہ اللہ پاک نے پاکستان کو سرخرو کیا، اس کو 1 سال اور مکمل ہوئے. اللہ پاک نے چاہا تو پاکستان کی فوج کے ساتھ پاکستانی عوام کھڑی ہے اور ہمیشہ کی طرح کھڑی رہے گی. بس ان کو میسیج ہے جو آج بھی پاکستان کو برا کہتے ہیں یا پاک فوج کو برا کہتے ہیں، ہمارے بھائی ہیں تھوڑے سے جو ہیں کم عقل ہیں یا نادانی میں، اللہ ان کو عقل دے. مگر یہ میسیج سب کو کلیئر ہو جانا چاہیے کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاک فوج ہے تو ہم ہیں. خوشی کا دن ہے الحمدللہ. اور اللہ پاک نے ہمیں اس قابل کیا پورے امت مسلمہ کے لیے کہ آج امت مسلمہ پاکستان کو اپنا امام سمجھ رہی ہے اور انشاءاللہ ہم امامت کے لیے اب قائل ہو گئے. اور اس کے لیے تھوڑا سا ایک اشارے، ہم بنیانم مرصوص ہیں، ہر عدو کے واسطے ہم حیدر کرار ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور پاکستان کی محافظین کو اپنے حفظ امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے اپنا خاص کرم فرمائے. بہت شکریہ. مارکہ حق کے حوالے سے جو پروگرام ہو رہا ہے، اس پہ ڈاکٹر حسین طیبو کو میں نے پوئم بھیجی تھی تو انہوں نے کہا تھا یہاں پہ پڑھ دیجئے گا. مارکہ حق برحق اس کا عنوان ہے. سر بکف جوانوں کا عزم ہر دور میں فولاد رہے گا، ان کے دم سے یہ پاک وطن تا حشر آزاد رہے گا. سلام ان شاہینوں کو جو پل بھر میں دشمن پہ جھپٹتے ہیں، اپنے ہر ہدف پر ان کا نشانہ سدا لائق داد رہے گا. فلک پہ راج کرتے عقابوں کا ہنر دنیا پہ آشکار ہوا، فضاؤں کو ان کا رقص جنوں مدتوں یاد رہے گا. مخالف کے ناپاک عزائم کو اپنے جوتوں تلے روند کر مارکہ حق آنے والی فتوحات کی ٹھوس بنیاد رہے گا. غرور دشمن نے بوس کر کے دنیا کو یہ پیغام دیا، شیر کی کھال میں گیدڑ حشر تلک نامراد رہے گا. سلام افواج پاکستان، تم پر فخر ہے، ناز ہے ہمیں. تمہارا ذکر تاریخ کے اوراق میں مدتوں بعد رہے گا. تمہیں نہ بھول پائیں گے معصوم شہیدوں، تمہارا لہو تمہارے دلوں میں سدا زندہ باد رہے گا. اور آخری شعر ہے وصفی اس خاک سے نسبت جگ میں ہماری پہچان بنی، اے وطن تیرا عشق دلوں میں تا ابد آباد رہے گا. مارکہ حق کے اندر جو ہے، اگر آپ مجھ سے کہیں کہ یہ حق کی بات کریں تو پتہ نہیں کیوں یہاں آ کے ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ہم جنگ کے میدان میں کہیں موجود ہیں اور ہمارے چاروں طرف فوجی ہیں. اور ایک سویلینز کے اور فوج میں ایک فرق ہوتا ہے، ایمان ہمارا بھی تازہ ہوتا ہے، لیکن وہ جو لڑ رہے ہوتے ہیں جب جو ماحول بنتا ہے جنگ کا، اور خاص طور پہ انڈیا سے، اس میں تو بالکل ہم لوگ ایسے لگتا ہے کہ تو ماشاءاللہ بہت بہت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. تھیبو صاحب کو بھی ایک بہانہ ہوتا ہے لوگوں کا ملنا، اور پھر ایسے لوگوں سے ہم مل لیتے ہیں جس سے ویسے ہماری ملاقات نہیں ہو پاتی. لیکن ہم اپنے ملک پاکستان کے لیے جو ایک جذبہ ہے، 14 اگست ہی مناتے تھے یا 6 ستمبر، لیکن اب کچھ اللہ پاک نے ایسے ایونٹ دے دیے جس میں ہمارا پاکستان کا جو ہے سر جو ہے وہ بلندی پہ پہنچ گیا.
تو بس یہی کہوں گا آل دا بیسٹ. اور جو آپ ینگسٹرس یا جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سے کہیں گے اپنے ملک سے محبت کریں, پیار کریں. باقی سے تو کر ہی رہے ہوتے ہیں, لیکن ملک ہے تو ہم سب ہیں. السلام علیکم, میں ہوں غزالہ جاوید اور اس وقت ہم سب مارکہ حق پہ موجود ہیں. سلام ہے میری فوج کو, اور وہ دن جو ہے ہمارے لیے سب پورے پاکستان کے لیے فخر کا مقام ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مارکہ حق کے بعد جو ہماری پوری دنیا میں پذیرائی ہو رہی ہے, جو ہمیں رسپیکٹ مل رہی ہے, وہ شاید اس سے پہلے نہیں تھی. ہمارے ملک میں جو مارکہ کیا ہے نا, وہ واقعی ایک ایسا مارکہ ہے کہ جس کے لیے ہماری پوری قوم فخر سے اپنا سر بلند کر رہی ہے. اور ماشاءاللہ سے ہماری فوج کو سلام ہے کہ اس نے کبھی بھی ہمیں شرمندہ نہیں ہونے دیا, اور انشاءاللہ آگے بھی نہیں ہونے دے گی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری فوج ہمارے ملک کے لیے کیا کچھ کرتی ہے, اور ہمیں فخر ہے اپنی فوج پہ. اور آج ہم جس مقام پہ ہیں, اور جیسے لوگ ہم سے ڈرتے ہیں, اور جیسے لوگ ہماری رسپیکٹ کر رہے ہیں, وہ سب کچھ ہماری فوج کی وجہ سے ہے. سلام ہے پاک فوج کو. السلام علیکم گائز, دس از عدنان جیلانی اینڈ مائی مسز نیہا عدنان. ہم اس مارکہ حق کے حوالے سے بات کریں گے کہ 1 سال ہو چلا ہے اس جو یہ جنگ کا سلسلہ شروع ہوا تھا, جسے ہم چھوٹی سی جھڑپ کہتے ہیں. ہمارے لیے چھوٹی سی بات ہے, بڑی ان کے لیے, ہمارے لیے نہیں ہے. کیونکہ ہمارے پاس الحمدللہ جو ہمارے چیف ہیں, کون, فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب, تو وہ ذرا بچ کے رہیے گا. پاکستان کے اوپر میلی آنکھ اٹھانے سے پہلے 10 دفعہ سوچیے گا, یہ نہ ہو کہ بعد میں لینے کے دینے پڑ جائیں آپ کو. میں ایز سمپل ایز دیٹ. اور جی, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آصف منیر صاحب جو ہیں, نو ڈاؤٹ کہ از ویری انٹیلیجنٹ. اس کے ساتھ ساتھ وہ ماشاءاللہ سے حافظ قرآن بھی ہیں, تو ان کے ساتھ پورے قوم کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ جو ہے نا, ان کا ایک اسپریچولزم اور ایک ان کے ساتھ روحانی طاقتیں بھی ہیں. تو دشمن کو تھوڑا سا آئی تھنک خبردار رہنے کی ضرورت ہے. باقی انشاءاللہ جب تک اللہ نہیں چاہے گا کچھ نہیں ہو سکتا. پاکستان آرمی زندہ باد, پاکستان آرم فورسز زندہ باد. ڈاکٹر حسین تھا, وہ ایک اتنا بڑا نام ہے, ان کے بارے میں خود ماشاءاللہ وہ اپنا تعارف ہیں. اور ڈاکٹر حسین تھیبو کی جو خدمات ہیں, اور ایک جو ریفارمرز ہیں, سوشل اسٹریٹجک افیئرز, ان کے انالیسز جو ہوتے ہیں, ان کے کمال ہوتے ہیں, کمال کی شخصیت ہے. ہم پروگرام میں آئے ہیں, اس پروگرام کے BTS اور اس پروگرام کی تفصیل ہے انشاءاللہ آپ کو سوشل میڈیا پہ ملے گی. سو کنیکٹڈ رہیے گا انشاءاللہ. دیکھیے, مارکہ حق کو 1 سال ہو گیا ہے, اور 1 تاریخ سے 10 تاریخ تک ہر روز کئی پروگرام ہیں جو مارکہ حق کی سیلیبریشن کے لیے مختلف سوسائٹی کے طبقہ فکر کے لوگوں نے منعقد کرے ہیں, اور بڑا فخر محسوس ہوتا ہے. اس میں آپ یہ دیکھیں, جتنے پروگرام میں نے اٹینڈ کرے ہیں اس میں 100% اٹینڈنس ہے. لوگ بچوں کو لے کر آتے ہیں, ملی نغمے ہوتے ہیں, اور یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ بہادر لوگوں کو لوگ پسند بھی کرتے ہیں, ہاتھ ملانا بھی چاہتے ہیں. اب پاکستان نے یہ مرتبہ حاصل کر لیا ہے. میں یہاں پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں جنرل آصف منیر صاحب کو جو فیلڈ مارشل ہیں, شہباز شریف صاحب کو, اور اسحاق ڈار صاحب کو, کہ انہوں نے پاکستان کا ایک نیکسٹ لیول پہ پاکستان کو پہنچا دیا ہے, جو حسرت سے بہت سارے ملک اس کو دیکھتے ہیں کہ آج اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو وہ مرتبہ دیا کہ وہ سپر پاور کو بٹھا کے فیسلیٹیشن اور میڈییشن کر رہا ہے. یہ پاکستان میں نے کئی دہائیوں میں پہلے نہیں دیکھا تھا. تو سب کو مبارک ہو, افواج پاکستان کو مبارک ہو, اور ہمارے ملک اور ان کے نوجوانوں کو کہ اپنی آنے والی نسل کو فخریہ بتلائیے گا کہ ہم نے کس طرح سے 6 جو ہے رافیل گرائے تھے, اور MiG-19 اور MiG-21 گرائے تھے, اور پھر انڈیا نے ریکویسٹ کی امریکہ سے کہ سیز فائر کرائی جائے. تو یہ اللہ نے جو مرتبہ دیا ہے یہ بہت کم قوموں کو حاصل ہوتا ہے, پاکستان کو ملا ہے, اور یہ پاکستان ہمیں بڑا عزیز ہے. انشاءاللہ اس کے لیے ہم جان لڑا دیں گے. ان تمام شہیدوں کو
जो इस मार्का हक में शहीद हुए भी सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी दे के पाकिस्तान को अमर कर दिया। टैलेंटेड एंकर है डॉक्टर हसन थीबो ने न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बॉर्डर के दूसरी तरफ भी अपने क्लैरिफिकेशन नॉलेज से उन लोगों को मुतमईन किया है, उन लोगों को नॉकआउट किया है और पाकिस्तान का पलड़ा जो है वो भारी रहा है। तो ये सब चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं और पूरी कौम इसकी मुबारकबाद की हकदार है। मेरे ख़्याल से जो आज की जो हम ये सेलिब्रेशन कर रहे हैं इसमें हम सब पाकिस्तानियों को बड़ा फ़ख्र है कि हमने देखें जो जवाबी मैं कहूँगा उनको मुकाबला किया वो दुनिया ने देखा। एग्रेशन को हम मानते नहीं हैं और जो मुल्क एग्रेशन करने की कोशिश कर रहा था, ठीक है ना, वो खाक में मिल गया और उनकी इज़्ज़त खाक में मिली। वो ये सोचते थे कि वो आके हम पे कोई हमला करेंगे और उन्होंने ये नताइज देखने के बाद जो है अब वो मेरे ख्याल से खिसियानी बिल्ली जो है खंबा नोचे वाली बात है। मैं ये कहूँगा कि ये मालिक का बहुत बड़ा करम है और हम सब पाकिस्तानी जो है दुआगो हैं हमारे जो है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से, जो उन्होंने इस हक के मर्क को, ठीक है ना, इस अंजाम तक पहुँचाया। और उसके अलावा आज आप देखें कि ईरान का और अमेरिका का जो समझौता है वो भी पाकिस्तान के हाथों हो रहा है। मेरे ख्याल से इससे और खुशी की क्या बात है कि सारी दुनिया एक तरफ और हमें जो इज़्ज़त मिली है, तो मेरे ख्याल से मैं इसका जो है बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह ताला का कि अब पाकिस्तान को इतनी इज़्ज़त मिली। आज हम today we are celebrating the first anniversary of Marka-e-Haq. I think as Pakistani, as a career diplomat representing the Ministry of Foreign Affairs, I'm super proud of our political and military leadership for seizing the opportunity. I think it's Pakistan's credibility that stands vindicated today to the world. India, despite its war machinery, despite its warmongering, it stands today consumed by the illusion of its own extremism. Pakistan has exposed the bankruptcy of its ideology that is inspired by RSS, which is Hitler's SS. I think Pakistan today is in a different league. I think thanks to our political and military leadership that Pakistan has stood as peacemaker, as bridge builder, and I think Marka-e-Haq signifies that. And I'm sure that the dividends of the peace will trickle down soon to the common people of Pakistan, and Pakistan is enjoying that moment of militarily, diplomatically, and soon economically, which will turn into momentum into milestones for our greater gains. Thank you. I'm really very thankful, just like the warriors in the battlefield, just like the warriors in diplomacy, I think there are warriors in journalism, and Hussein Thebo is one of them. And the way he faced the Indian media, the way he answered their questions, and he stood up against the false propaganda, and he stood for truth that Pakistan represents is remarkable. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़हीम खान और मार्का हक एक ऐसा मार्का है जिस पर हर पाकिस्तानी का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद हो चुका है। हमें अपनी पाक फ़ौज पर नाज है। हमारी पाक फ़ौज ने वो कर दिखाया है जो इस वक्त दुनिया भर के अंदर आप देख सकते हैं। यूएई जिसके पास अपनी एक मजबूत फ़ौज नहीं थी, आज वो अपने आप को सेफ़ हेवन कहने वाला मुल्क जो है वो किस दौराहे पर खड़ा है आप सबके सामने है। अपनी फ़ौज के साथ रहे हैं और पाकिस्तानी हर वक्त अपनी फ़ौज के साथ हैं। कुछ लोग हैं जो कि भटक गए थे, लेकिन अब वो भी मार्का हक के बाद हक की राह पर आ चुके हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद। अपनी फ़ौज पे यकीन था, है और हमेशा रहेगा, क्योंकि ये फ़ौज ही है जिसने हमें इतनी लिबर्टी दी हुई है अपने मुल्क में। और मेरी दुआ है कि इसी तरह से हमारी फ़ौज को कामयाबियाँ मिलती रहें और हम इसी तरह पुरसुकून ज़िंदगी गुजारते रहें। मैं सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगी हमारी पाक फ़ौज को कि जिन्होंने बहुत खूबसूरत तरीके से कामयाबी हासिल की, हमें प्राउड फ़ील करवाया, जो हमेशा हम बहुत प्राउड फ़ील करते हैं, और अपनी अफ़वाज पे तो हम बहुत ज़्यादा प्राउड फ़ील करते हैं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इसी तरह की कामयाबियाँ हम सबको नसीब करे। पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये पुत्र हटाते नहीं बिकते, ये पुत्र हटाते नहीं बिकते,
की लबनी विच बसार कुड़े देने मेरे दाता दी ना वी टकरा मार कुड़े पुत्र हटाते नहीं विकदे। वालेकुम जी, मेरा नाम इरम फवाद है। आई एम द प्रेसिडेंट ऑफ वुमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन एंड आज कामयाबी का ये जो आपने एक कदम और आगे लिया, एक साल गुजर जाने के बाद बनियान मरसूस और सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह हमारी फ़ौज हमारे मुल्क की हिफाजत कर रही है। आज जो पाकिस्तानी आवाम यहाँ सो पा रही है, चैन और सुकून की ज़िंदगी गुजार रही है, तो वो उनकी कुर्बानियों की वजह से है जो आज हम हैं। मैं ख़ुद भी एक फ़ौजी घराने से हूँ और मुझे बहुत फ़ख्र है कि मैं एक फ़ौजी की बेटी हूँ और मैं बहुत ऐसे काम करना चाहती हूँ और बहुत सारे लोगों के साथ मिलकर बात करना चाहती हूँ, क्योंकि पाक फ़ौज से के अलावा यहाँ पे कोई हमारी प्रोटेक्शन के लिए नहीं है। तो पाक फ़ौज जिंदाबाद और पाइंदाबाद। माय नेम इज़ हमज़ा तबानी। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ हुसैन ठेबो को। एक बहुत ज़बरदस्त इन्होंने महफ़िल सजाई हुई है, लोगों का मोराल बिल्कुल हाई है, स्पिरिट हाई है, और जो 14 अगस्त में खुशियाँ देखने को मिलती थी उससे ज़्यादा लोग चार्ज्ड हैं। जिस तरीके से अफवाज पाकिस्तान ने, नेवी ने, एयर फोर्स ने और तमाम सिक्योरिटी इदारों ने एक साल पहले इंडिया को सबक सिखाया और 6-0 का जो स्कोर सेटल करा, तो मैं ये समझता हूँ हम सबको मिलकर ये बनाना चाहिए मार्का हक, और जोश व खरोश से बनाना चाहिए। और मैं स्कूल एसोसिएशंस और सबको रिक्वेस्ट करूँगा कि स्कूल्स के अंदर भी इसको और जोश से बनाना चाहिए, ताकि आने वाली जनरेशन को पता चले कि किस तरीके से अफवाज पाकिस्तान ने तमाम अपने इदारों के साथ मिलकर इंडिया को नेस्त व नाबूद किया और उनको आइसोलेशन में डाला। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा हुकूमत पाकिस्तान से भी कि इसको 14 अगस्त की तरह एक गैजेटेड नोटिफिकेशन के थ्रू इसका एक दिन मुकर्रर किया जाए और इस पर हॉलीडे होना चाहिए, ताकि लोग और जोश व खरोश से बनाएं। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। थैंक यू।